अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। हमें सहाफ़ियाना तौर पर यह पढ़ाया और बताया जाता है और जो हम आगे भी पैगाम देते रहते हैं कि हर तस्वीर के दो रुख होते हैं। हो सकता है दूसरा रुख आप तक ना पहुंचता हो सकता है दूसरा रुख आपको पसंद नहीं हो सकता है दूसरा रुख कमज़ोर हो सकता है दूसरा रुख आपको बिल्कुल गैर मंतकी लगे, लेकिन तस्वीर के रुख हमेशा दो होते हैं। आज जब पाकिस्तानी प्लेयर्स को सज़ा हुई तो सुबह से मैं टेलीविज़न देख रहा हूं और मुझे लगता है कि ये वाहिद तस्वीर है जिसका सिर्फ एक ही रुख है। क्या इस सज़ा के हवाले से कोई दूसरा रुख है? यकीनन है। आज हम उस रुख की तरफ इशारा करना चाहते हैं जो मीडिया हाइप के अंदर और आज एक जो बहुत बड़ी डेवलपमेंट है उसकी तफसीलात के अंदर दबता चला जा रहा है। मेरे साथ नाज़रीन जुल्फ़कार अली भट्ट साहब मौजूद हैं जो वालिद हैं सलमान भट्ट के, पाकिस्तान के टीम के फॉर्मर कैप्टन, जिनको आज मैच स्पॉट फिक्सिंग में सज़ा हुई। इसके अलावा मोहम्मद आमिर, मोहम्मद आसिफ और मज़हर मजीद को भी सज़ा हुई। मज़हर मजीद ऑफ कोर्स जो बुनियादी तौर पर जो बुकीज़ का रिप्रेजेंटेटिव था, जो फिक्सर था। जुल्फ़कार साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। जुल्फ़कार साहब, आपकी सलमान भट्ट से बात हुई? जी ये सजा होने के बाद तो नहीं हुई जी, तो मुमकिन नहीं था, उससे पहले तो रोज ही होती रही है जी। अच्छा जी, तो आखिरी इस सजा होने से पहले तक सलमान का क्या मौक़िफ़ रहा है? सलमान बज़ाहिर तो वो ऐसे लगता था कि जैसे सहमा हुआ है कि ये उसके खिलाफ जो है ना ये कुछ ना कुछ होने वाला है। ठीक है। अच्छा, ये बताइएगा कि अब मैंने आपकी फैमिली का मौक़िफ़ छोटा सा सुना, मैं आपसे ज़रा तफसील से बात करना चाहूँगा। सज़ा के बाद आपकी फैमिली का और आपका मौक़िफ़ सलमान के बारे में क्या है? ये थोड़ी सी लंबी बात है, अगर आप कहें तो मैं थोड़ा सा तफसील में जाए। बिल्कुल तफसील में जाए, बताएं। देखिए, मैं ये जिस महीने में ये हुआ है, रमजान शरीफ का महीना था, वो मैं उम्रा करने के लिए गया हुआ था। पूरा महीना मैं रमजान शरीफ का उम्रे पे रहा हूँ। ये मैं उस रात को 1:30 बजे का वाक़या है कि मैं तवाफ कर रहा था, उम्रा कर रहा था, मैंने एहराम बांधा हुआ था और बेल्ट में मेरे फोन था। तो रात को वहां के टाइम के मुताबिक 1:30 बजे बेल हुई, तो पहली बेल मैंने वैसे छोड़ दी, मैंने नहीं उठाया, वो फोन निकाला नहीं। लेकिन जब दूसरी बेल हुई तो मैंने कहा शायद कोई पता नहीं ऐसा खुदा ना करे कोई ऐसी बात हो, इस रात का 1:30 बजा है, तो वो पाकिस्तान में तो इस वक्त 3:30 बजे होंगे, 2 घंटे का फर्क है। तो मैंने वो निकाल लिया, तो मैंने देखा तो वो सलमान का फोन था इंग्लैंड से। तो उसने मुझे बताया कि जी ये ऐसे हो गया है। तो मैंने जो वेरी फर्स्ट जो बात उससे की यही की, मैंने कहा मैं सलमान इस वक्त अल्लाह मियाँ के घर का तवाफ कर रहा हूँ, मेरा तीसरा चक्कर है, तो मेरे बेटे तुम मेरे साथ हो ये समझो और कसम खा के अल्लाह मियाँ के घर की बताओ कि तुम कितने इसमें इन्वॉल्व हो। बखुदा ये पहली बात मैंने उससे की, कोई यकीन करे ना करे, लेकिन मैं अपने दिल की बात कर रहा हूँ कि मैं मुतमईन हूँ। और मेरे बेटे ने कहा कि पापा मैं आपके साथ चक्कर लगा रहा हूँ, बिल्कुल ऐसे ही आप समझे, और मैं अल्लाह के घर की कसम खा के कहता हूँ कि मैं इसमें जरा भी इन्वॉल्व नहीं हूँ। और उसके बाद से लेकर सज़ा होने तक और मेरे ख्याल में उसके बाद भी मौक़िफ़ आपका यही रहा है और अभी भी यही है कि सलमान इसमें बेकसूर है, उसका कोई ताल्लुक़ वास्ता इस जुर्म जो उसके ऊपर बरतानिया की कोर्ट में साबित हुआ, कोर्ट की अपनी फाइंडिंग, जूरी की फाइंडिंग के मुताबिक उससे कोई ताल्लुक़ नहीं, कोई लेना देना उसका नहीं है। इस जुर्म से उसका कोई लेना देना नहीं है, मुझे पूरा यकीन है, मुझे अपने अल्लाह पाक पे पूरा भरोसा है। हमारा घराना भी जो है ना वो बड़ा मजहबी किस्म का घराना है। मेरे वालिद साहब अनपढ़ थे लेकिन मजहबी तौर पे बड़े मजबूत थे और उन्होंने ही सलमान की तरबियत की है। 5 वक्त की नमाज उन्होंने इसको पढ़ानी सिखाई है और बचपन से। और ये ऐसा है नहीं है, मैं अब लोगों को यकीन नहीं दिला सकता, सलमान ऐसा बिल्कुल नहीं है, उसको पैसे की परवाह नहीं है। उसकी कैसी कैसी बातें इतनी लंबी है, मुझे कभी आप चैनल पे लाएं तो मैं को कम से कम मुझे 2-3 घंटे लगेंगे उसका एक्सप्लेन करने के लिए कि उसकी क्या सिफात है सलमान की। ये नहीं है कि मेरा बेटा है, मैं कहता हूँ उसके मिलने वालों से आप पूछें कि सलमान कैसा है, वो ऐसा है नहीं है, उसको पैसे की लालच नहीं है। मैं बाखुदा इतने बड़े बड़े हमें लालच दी गई है, एक पार्टी आई है मुझे कहती है कि 10 करोड़ रुपए हम अभी आप अपना अकाउंट नंबर दें उसमें ट्रांसफर कर देती हैं और 15 मिनट में हो जाएगा ट्रांसफर। मैंने कहा हमने करना क्या है? उसने कहा जी ये सलमान ये सीरीज ना
ہمارے کہنے پہ کھیلے، جو ہم کہیں گے ویسا وہ کرے۔ کون سی سیریز؟ وہ تو ایسا کون سی سیریز؟ یہ جب جا رہے تھے آسٹریلیا کے ٹور پہ۔ ٹھیک، اور یہ پارٹی کون تھی؟ ویسے ہی آپ کو کال آئی، کوئی بیچ میں بندہ پڑا، کون تھے یہ لوگ؟ نہیں جی، پہلے مجھے کال آئی، پھر 2 بندے آئے میرے پاس، انہوں نے مجھے پوچھا آپ گھر میں ہیں، ہم آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ میں نے کہا کس سے؟ میں کہہ رہے ہیں صرف 10 منٹ آپ دیں، ہم آپ کے پاس آتے ہیں تو وہاں آ کے بتاتے ہیں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، تو میں نے ان کو دے دیا۔ میں نے گھر کے اندر نہیں بٹھایا، میں نے باہر ہی سامنے چھوٹا سا پارک ہے سڑک کے دوسری طرف، وہاں میں نے وہ ساتھ والا گیرج ہے وہاں سے کرسیاں منگوا کے رکھی، اور وہ آ گئے اور میں نے بٹھایا، اور میں نے ان کو 2 بوتلیں پلائیں، اور اس کے بعد انہوں نے بات کی تو اس نے شروع یہ کیا کہ 10 کروڑ روپے آپ کے اکاؤنٹ میں ہم ٹرانسفر اب بھی کر دیتے ہیں 15 منٹ کے اندر، تو سلمان ہماری مرضی کھیلے۔ میں نے کہا وہ تو ایسا نہیں کرتا۔ انہوں نے کہا جی ہمیں پتہ ہے وہ نہیں کرتا، لیکن آپ کہیں گے تو وہ کرے گا۔ میں نے کہا جی میں کہوں گا بھی تو وہ نہیں کرے گا۔ کہتے نہیں جی ایسا نہیں ہے، آپ کہیں گے تو وہ کرے گا۔ میں نے کہا نہیں بھائی وہ ایسا نہیں کرتا، آپ جب وہ ایسا کرے گا، میں نے کہا جب وہ ایسا کرے گا تو اب میں آپ کو کانٹیکٹ کر لوں گا۔ اس نے کہا کہ یہ بھی شرط ہے کہ ہم اس کو ٹیم سے باہر نہیں ہونے دیں گے۔ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ وہ ٹیم سے اس کو باہر نہیں ہونے دے گا، ٹیم سلیکشن نہیں ہونے دینے ہیں۔ اس نے کہا کہ یہ شرط ہے کہ وہ ٹیم سے باہر بھی نہیں ہوگا۔ اچھا، اس کا مطلب ٹیم سلیکشن کے اندر بھی ان بندوں کا اثر رسوخ تھا جو ان کے مطابق انہوں نے کہا کہ ہماری شرط وہ ٹیم سے باہر نہیں ہوگا۔ تو آپ کے خیال میں یہ تمام باتیں جو ہے اس طرف اشارہ کرتی ہیں کہ سلمان کا لینا دینا نہیں تھا۔ اب آپ یہ بتائیں کہ اب اس کو سزا ہو گئی ہے، پہلے میں اس معاملے کو ذرا نپٹا لوں۔ جی تو ہوا کیا پھر یہ سزا ہوگی؟ کس بنیاد پر سزا ہوگی ہے؟ اس کے وکیل سے بھی بات ہوگی، کیا ہوا کیا آپ کے خیال میں؟ آپ کا پرسپیکٹیو جاننا چاہتا ہوں۔ جی طلعت صاحب، اس میں اپنے بھی ملوث ہیں اور غیر بھی ملوث ہیں۔ ان تینوں لڑکوں کو جو اس وقت یہ ابھرتے ہوئے ستارے تھے، جو کرکٹ پہ انہوں نے چھا جانا تھا اور سال 2 سال میں، تینوں لڑکوں نے، اور تینوں کو نکال کے باہر کر دیا ہے۔ یہ ایک بہت بڑی سازش کی گئی ہے جس میں اپنے بھی شریک ہیں اور باہر کے لوگ بھی شریک ہیں۔ لیکن محمد عامر تو بڑے کھول کے بیان دے رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے جی جب میں بولوں گا تو دیکھی جائے، دنیا دیکھے گی، میرا نام بدنام ہوا ہے۔ وہ تو ایک طرح سے وعدہ معاف گواہ بننے کی کوشش کی نا، اس نے تو بیان دے دیا کہ مجھے کہا گیا تھا۔ اس کو تو وعدہ معاف گواہ بنانے کی انتہائی پہلے دن سے کوشش ہو رہی تھی، اور اس میں اپنے پیش پہ ہی تھے۔ جو 2 بندے اس کو بلا کے کہتے رہے، وہ سارا ہمیں آ کے بتاتا رہا کہ یہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ جی تم وعدہ معاف گواہ بن جاؤ، تمہیں تھوڑی سی سزا کروا دیں گے اور تم نکل جاؤ گے، اور اس کو سلمان کو پھنسا دو، سلمان کو پھنسا دو۔ مجھے نہیں پتا سلمان سے کسی کی کیا دشمنی ہے۔ وہ کپتان اس کو بنایا تو ہم نے تو کبھی کوشش نہیں کی کہ وہ کپتان بن جائے۔ میں تو چاہتا ہی نہیں تھا کہ ابھی وہ اس عمر میں کپتان بنے۔ تو وہ اس کا کیا کسی کو تکلیف ہوئی ہے؟ جب وہ میچ جیتا ہے انگلینڈ آسٹریلیا سے اور انگلینڈ سے جیتا ہے، تو یہاں پہ افواہ مجھے ملی، مجھے نہیں پتا یہ کتنی سچ ہے، کہ اس کو ون ڈے کا بھی اور 2020 کا بھی کپتان بنا رہے ہیں۔ اور اس کے بعد ایک دم سے یہ واقعہ ہو گیا اس میچ میں کہ وہ نو بال کی ہیں، اور کہ یہ سارا اس میں وہ اب دیکھیں کس طرح سے ہمیں ذلیل کیا جا رہا ہے، اور ہنس ہنس کے لوگ اتنی باتیں بنا رہے ہیں، اور ہمارے چینل اس قدر ہمیں ذلیل کر رہے ہیں، اور لوگوں کو اکٹھا کر کے، اور ان کو کوشش کرتے ہیں کہنے بتاتے ہیں کہ تم کہو کہ یہ سلمان بٹ نے سارا کچھ کیا۔ مجھے نہیں پتا سلمان بٹ کے ساتھ کیا دشمنی ہے کسی کی، ہم تو کسی کے دشمن نہیں ہیں، کسی کو کچھ نہیں کہتے، باقی سب کو پتا کہ کیا ہو رہا ہے ساری دنیا میں، یہ کرکٹ میں کیا ہو رہا ہے۔ آپ ہمارے ساتھ رہے گا ذوالفقار علی بٹ صاحب، ہم بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ذرا جو فیملی کے اوپر جو ابھی آپ نے آخر میں ذکر کیا کہ میڈیا میں جو ڈیبیٹ چل رہی ہے، جو کیمپین چل رہی ہے، اس کو فیملی کس طرح دیکھتی ہے، فیملی کے لیے اس کی کاسٹ کیا ہے، سلمان بٹ جو ہے وہ باپ بنا، آپ دادا بنے، بیگم صاحبہ کا کیا تھا، بہنوں کا، فیملی کا، ذرا اس کے اوپر بات کریں گے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ آپ کے خیال میں ہو کیا رہا ہے۔ ناظرین اسٹے ٹیونڈ، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔